अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ ताहिर मलिक एक नए व्लॉग के साथ। आज हम बात करेंगे डॉलर की सिचुएशन में। पाकिस्तान में डॉलर एक बहुत बड़ा एक समझ लें कि अजूबा बन गया, एक देवता बन गया। हर बंदा डॉलर डॉलर करता है जी। और गुज़श्ता कोई 2 महीने से एक ही मौजू है जी कि डॉलर महंगा हो गया। यहाँ के इसके बहुत सारे असबाब हैं, मगर मैं जो आज एक ही सिर्फ फोकस हम करेंगे अफ़गानिस्तान का। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान कौन सी ऐसी चीज़ है, कौन सी ऐसी बला है जिससे पाकिस्तान में डॉलर का जो जो कीमत बढ़ती है। मतलब बज़ाहिर डॉलर अमेरिका की करेंसी है, हम पाकिस्तान में बैठे हैं, पाकिस्तान की करेंसी रुपीज़ है, मगर हम यहाँ पे जो एक जो इंफॉर्मेशन है वो देखना ये है कि किस तरह अफ़गानिस्तान की जो रिलेशनशिप विद पाकिस्तान है उसका ताल्लुक जो है उसका क्या है, और किस तरह वो डॉलर की पाकिस्तान में किल्लत और उसकी कीमत पे असरअंदाज हो रहा है। तो बाकी भी बेशुमार फैक्टर हैं, वो अलग बात करेंगे, मगर इस व्लॉग में हम सिर्फ अफ़गानिस्तान पर फोकस करेंगे। तो कहानी ये है कि असल में अफ़गानिस्तान के अंदर जो अब न जब ये नेटोस थे, अमेरिका थे, जब ये इत्तेहादी कह लें, अब यूरोपियन कह लें, वेस्टर्न वर्ल्ड कह लें, लेड बाय अमेरिका जब बैठे थे, जब इन्होंने कब्ज़ा किया, तो आपको पता ही है कि उस वक्त इनको सालाना अफ़गानिस्तान को 3 बिलियन US डॉलर जो थे ना वो साल के मिलते थे। 3 बिलियन US डॉलर बहुत बड़े पैसे हैं मुल्क चलाने के लिए। इसके अलावा अफ़गानिस्तान के अंदर बेशुमार इंटरनेशनल जो एजेंसीज थी वो काम करती थी, उसमें NGOs भी थी, उसमें इदारे भी थे, उसमें प्रिंट भी था, उसमें मीडिया भी था, उसमें बेशुमार कारोबार भी थे। उसका फ़र्क ये था कि बेशुमार जब इंटरनेशनल इदारे वहाँ पे काम करते थे, क्योंकि बेसिकली टेक्निकली तो वो अमेरिका के कंट्रोल में था, उसका जो हुक्मरान वो अमेरिका था, तो उससे वहाँ पे उस मुल्क में डॉलर बहुत आया करता था। और कमाल की बात ये कि जो 3 बिलियन डॉलर मैंने आपको पहले बताया, और उसके साथ बाकी जो डॉलर आते थे, तो उस वक्त अफ़गानिस्तान के जो लोग थे उनका जो एक ट्रेंड था पाकिस्तान में डॉलर उसके मुकाबले में जो था कीमत उसकी जो थी ज़्यादा थी। यानी कि डॉलर जो थे वहाँ पे वो खर्चने के बजाय वो जो डॉलर उनको सैलरीज मिलती थी या उस इकॉनमी के अंदर जो डॉलर आते थे वो डॉलर पाकिस्तान आते थे। तो उससे पाकिस्तान में बजाय पैसे डॉलर की कीमत अपना कमी होने के पाकिस्तान में अफगानिस्तान जो था उसका एक फ़ायदा ये था कि उससे डॉलर की तादाद बढ़ रही थी। अब जो आपको मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ पाकिस्तान और आपको पता है एक सदियों का एक रिश्ता है पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का, क्योंकि अगर आप पाकिस्तान की वेस्ट जो सरहद है KPK की, वो तो एक ही नस्ल है, एक ही मज़हब है, पठान लोग हैं, एक ही ज़ुबान है। बल्कि आधे कबीले जो हैं वो पाकिस्तान में, आधे कबीले अफगानिस्तान में हैं। कोई ख़ानदान है, उनकी शादी हैं, वो एक सदियों से लोग हैं। तो इसलिए एक वो जो वो इस तरह का कंट्री नहीं कि आप उसको कट लगा दें कि जनाब जिस तरह हमारा इंडिया से साहब है या हमारा चाइना के साथ वो पहाड़ों पे हम बैठे हैं, तो चाइना के लोग कभी पाकिस्तान नहीं आए तो पाकिस्तान वाले चाइना नहीं गए। तो दिस इज़ दी अदर वे राउंड। उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको जो समझने वाली चीज़ है वो ये है कि इस वक्त जो सिचुएशन है अफगानिस्तान में, वो डॉलर तो हो गया ख़त्म। जो मैंने आपको बताया कि इतना जो अरबों डॉलर था वो ख़त्म हो गया। अब अफगानिस्तान को डॉलर की ज़रूरत है, लिहाजा वो पाकिस्तान से डॉलर किस तरह जाता है। अगर आप कुछ भी ना करें, कुछ भी ना करें, तो 15,000 डेली पाकिस्तानी जो है ना वो बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाता है। और कानूनी तौर पर पाकिस्तान का कानून आपको इजाज़त देता है कि आप 1,000 डॉलर जो है ना पाकिस्तान से जब अफगानिस्तान जाए तो अपने साथ ले जाए। तो आप मुझे बताएं, आप खुद ही कैलकुलेट कर लें, ये तकरीबन 1.5 करोड़ 15 मिलियन डॉलर अ डे बनता है। यानी कि 1.5 करोड़ डॉलर अ डे मैं की बात कर रहा हूँ। अगर आप 1.5 करोड़ से चलें तो आप तकरीबन 50 करोड़, यानी कि आधा अरब हो गया ना आपका। अगर आप 50 करोड़ पे आप आ जाएं तो 100 करोड़ पे अरब बनता है, तो आधा करोड़ डॉलर हो गया ना अरब। सिर्फ एक महीने का मैं बता रहा हूँ, 50 एक दिन के अपना एक महीने के आपके इतने डॉलर बन जाते हैं, 50 करोड़ डॉलर के करीब आपके ना अफगानिस्तान। अगर हर बंदा अपने साथ 1,000 डॉलर वो लिमिट पे ले जाए तो इतना डॉलर वहाँ पे चला जाता है। अब वहाँ तो डॉलर का रास्ता ही कोई नहीं, कोई सूरत ही कोई नहीं। और अफगानिस्तान ने जो भी चीज़ बाकी दुनिया से ख़रीदनी है वो डॉलर से ख़रीदनी है, लिहाजा उनको डॉलर कहाँ से लाने, वो पाकिस्तान से ले जाते हैं। तो ये एक ऐसा एक लकूना था जो पाकिस्तान की जो एक अफगान ट्रेडिंग पॉलिसी है, जो ट्रांजेक्शन जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो मुआहदे हैं उसके तहत वो जो ट्रेड हमारा चलता है उसके तहत, और प्लस जो दो मुल्कों के दरमियान जो मैंने बताया कि एक सूरत में आपको हर सूरत वहाँ पे ना लोगों को आने जाने में एक ख़ास कंफर्ट देनी है। ये तो अब थोड़ा बहुत कोई वीज़ा ये इस तरह का सिस्टम आया, नहीं तो ये सदियों से, बल्कि जब से पाकिस्तान बना तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तो कोई बॉर्डर नाम की चीज़ ही कोई नहीं थी। जो लोकल लोग थे जो पश्तो स्पीकिंग थे जिनका ड्रेस हो लिया पठान टाइप था, वो इधर से, मैं खुद मुझे याद है आज से बहुत पहले की बात है, 40 साल पहले,
میں شاید نیا نیا کالج گیا تھا، تو ہم تو حیران رہ گئے کہ جناب وہ ایک ترکھم ہم گئے تو ہم دیکھ کے حیران رہ گئے، ایک لائن ہے یہاں سے پاکستان سے لوگ افغانستان جا رہے ہیں، وہاں سے لوگ افغانستان سے لوگ پاکستان آ رہے ہیں، جیسے ایک گلی سے آپ وہاں جاتے ہیں، گلی سے ہم نے پوچھا یار یہ کوئی پاسپورٹ کوئی ویزا، انہوں نے کہا نہیں نہیں کوئی یہ آزاد لوگ ہیں۔ تو اب تو بڑا وہاں پہ بارڈر بن گیا، بڑی سیل ہو گئی ہیں چیزیں، بڑی چیکنگ ہوتی ہے، مگر اس کے باوجود 15,000 لوگ جناب پاکستان سے افغانستان چلے جاتے ہیں، اور جب ان کے پاس قانوناً ایک راستہ ہے کہ وہ $1,000 اپنے ساتھ لے جائیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان میں اس سچویشن میں اگر آپ نے پاکستان کو بچانا ہے تو آپ کو ہر صورت یہ کام کرنا پڑے گا، اتنا ہیوی پاکستان سے ڈالر جا رہا ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بلو برگ دنیا کی ایک انتہائی ایک ویل ریپیوٹیڈ انسٹیٹیوشن ہے، اس ادارے نے بتایا کہ جناب پاکستان میں جو ڈالر کی جو ایک اسمگلنگ کہہ لیں یا پاکستان سے جو ڈالر نکل ہے وہ افغانستان ہے۔ پھر پاکستان کے اپنے جو وزراء ہیں، حکومتیں ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کو تسلیم کیا کہ یہ پاکستان میں یہ فیکٹر ہے۔ تو باقی ساری جو آئی ایم ایف کی ڈیلز ہیں یا جو باقی یہاں پہ بحثیں ہو رہی ہیں کہ جی ڈالر کا جو چھوڑ پڑا ہے وہ اپنی جگہ، حکومت کو باقی ساری چیزیں بعد میں دیکھنی ہیں، ان کو جو بلیڈنگ ہو رہی ہے، جو پاکستان سے خون نکل رہا ہے، وہ سب سے پہلا خون ہے ڈالر کا، کہ یہاں سے ڈالر کا باہر نکلنا ہے انتہائی کہنا چاہیے الارمنگ ہے، ایک انتہائی خطرناک چیز ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جناب یا تو اس کو کوئی $100 یا $200 کی لیمٹ پہ کر دیں، یا اگر آپ سمجھتے ہیں بجائے آپ دائیں بائیں جانے سے آپ قانون بدلیں، اگر آپ $100-200 نہیں کر سکتے تو آپ کم از کم ایک چھوٹے عرصے کے لیے 6 مہینے کے لیے 1 سال کے لیے آپ یہ پوائنٹ آف ویو لے سکتے ہیں کہ پاکستان میں ڈالر کی کمی ہے تو ہم یہ پابندی لگانے لگے ہیں، چاہے وہ عارضی لگا دیں۔ تو یہ ایک ایسا ایک چھپا ہوا پاکستان کو سمجھ لیں، ایک وار پاکستان پہ ہوا ہے، یہ آپ سمجھ لیں جس کو انگلش میں کہتے ہیں پاسن از بلیڈنگ۔ اور یہ بلیڈنگ ایک ایسی چھپی ہوئی ہے کہ اس میں نہ کوئی غیر قانونی کام ہو رہا ہے، اور یہ ہر روز ہو رہا ہے۔ 15,000 لوگ پاکستان سے افغانستان ڈیلی ٹریول کرتے ہیں، اور ان کے پاس قانونی یہ راستہ ہے کہ اپنے ساتھ وہ $1,000 وہ رکھ سکتے ہیں، لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ میں لیگل بات کر رہا ہوں۔ اب باقی آپ کو پتہ ہے ہمارے بھی جو ادارے ہیں یا افغانستان کے بھی جو ادارے ہیں وہ ہم لوگ کوئی اتنے کوئی سسٹمیٹک نہیں ہیں، یا ہمارے اداروں میں وہ کریکٹر وہ چیزیں بھی نہیں ہیں۔ یہ بھی نہیں پتہ کہ اگر آپ ایکسٹرنل رشوت کر کے یا غیر دوسرے طریقے سے بھی آپ اسمگلنگ کر سکتے ہیں، یا آپ جو ہمارے یہاں پاکستان اور افغانستان میں کوئی اتنا وہ کریکٹر بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں جی ہمارے جو آفیشلز ہیں وہ بڑے باصول ہیں، وہ جناب ان کو کوئی کسی قسم کا آپ ایکسٹرا کو بینیفٹ دے دو وہ بھی آپ کو راستہ دے دیتے ہیں۔ تو آپ کو سمپلی اس ایک ویلاگ میں یہی بتانا تھا کہ ہماری حکومت کی یہ ذمہ داری ہے، خاص طور پہ ساگڈار تو خود ہی ان ساری چیزوں کو سمجھتے ہیں، اور انہوں نے تو بڑا دعوے کیے تھے کہ میں جاؤں گا تو میں پھٹیوں کھیڑ دوں گا، میں بینک سے ہی کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا۔ تو ابھی تک ان کو آئے 4 مہینے ہو گئے، 4 مہینے میں صرف وہ ایک افغانستان کا معاملہ جو ہے نا اس کو نہیں، وہ بلڈ جو پاکستان کا نکلا خون نکلا اس کو نہیں روک سکے۔ تو باقی آئی ایم ایف کیا کرتا ہے، اب تیسرا چوتھا دن ہو گیا، وہ پہنچ گئے ہوئے ہیں اپنا واپس واشنگٹن۔ معاہدہ تو لازمی ہونا ہے، مگر ایک بات پکی ہے کہ پاکستان میں ڈالر کی جو ویلیو ہے وہ آنے والے دنوں میں بھی رہے گی۔ وہ معاہدہ بھی ہو گیا تو یہ نہیں ہوگا کہ ڈالر نے ٹگے ٹوکری ہو جانا ہے یا رول جانا ہے یا آپ کہ ڈالر $100 کا ہو جائے گا، اس کی ویلیو رہے گی۔ اور پاکستان کی معاشی مفاد میں یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت سوچے بیٹھے اور اس پہ مکمل طور پہ اس کو یقینی بنائے کہ پاکستان سے جو ڈالر ہے وہ افغانستان اس طرح نہیں جانا چاہیے۔ اگر یہ اس طرح جاتا رہا تو پھر پاکستان میں ڈالر کی جو ویلیو ہے دن بہ دن مزید مہنگی ہوتی جائے گی، روپیہ مزید رول جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی طاہر ملک کو